बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलक सज्जाद ब्लॉग्स में खुश आमदीद। सबसे पहले तो जी उन तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने अपनी नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। पिछले दिनों मैं कोई 12 दिन के लिए यूरोप में था, तो बहुत सारे दोस्त जो हैं उन्होंने बड़ी ही नेक तमन्नाओं का इजहार किया। उन तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरी बात ये कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं वापस आ चुका हूँ। आज कोई 12-13 दिन के टूर के बाद जो यूरोप का हमारा टूर था उससे मैं वापस आ चुका हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह अपने ऑफिस में मौजूद हूँ। सबसे पहले तो दरख्वास्त उन दोस्तों से है जो हमारा ऑफिस विज़िट करना चाहते हैं और उनको परेशानी महसूस हो रही है कि ऑफिस का एड्रेस नहीं मिल रहा है या कोई प्रॉब्लम आ रही है। इस सिलसिले में दरख्वास्त ये है कि जो हमारा ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है जो आपकी स्क्रीन पे आ रहा है उसमें मैंने लोकेशन भी अब ऐड कर दी है। तो आप जब हमारे ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर पे जाएंगी तो लोकेशन जो है वो आपके पास आ जाएगी। आप उस पर क्लिक करेंगे तो वो लाहौर में हमारा जो ऑफिस है नज़ीर अहमद बिल्डिंग डिफेंस मेन बुलेवार्ड लाहौर, उसमें वो आ जाएगा। इस सिलसिले में इसी वीडियो के लिंक में मैं दोबारा जो है वो जो मेरे ऑफिस में आने का जो तरीक़ेकार है उसका भी मैं लिंक दे दूँगा ताकि आने वालों को परेशानी ना हो। क्योंकि आज फर्स्ट डे था, मैं ऑफिस में मौजूद था और अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान से बहुत सारे दोस्त जो हैं वो मिलने के लिए आए, तो लोकेशन जो है वो ज़रा उससे ज़रा आपको बेहतर अंदाज़ा जो है हो जाता है। तो पहली बात तो ये मिलने जो आना चाहते हैं उनके लिए ये लोकेशन का मैंने बता दिया। दूसरी बात ये है कि मैं बेशुमार मरतबा बता चुका हूँ, मुझसे मिलने के लिए आपको किसी किस्म की अपॉइंटमेंट की ज़रूरत नहीं है, किसी किस्म के कोई चार्जेस की ज़रूरत नहीं है। ये जो हमारा ऑफिस है टीजी टूर्स का या मलक सज्जाद का, ये आपका अपना ऑफिस है, आपके भाई का, आपके बेटे, आपके दोस्त का ऑफिस है। आप बगैर इन्विटेशन, बगैर किसी अपॉइंटमेंट, बगैर कोई पेमेंट चार्जेस को सोचे बगैर आप जब चाहें 10 बजे से लेकर 5 बजे के दरमियान जो है वो आप आ सकते हैं। हम आपको वेलकम कहेंगे। हाँ, जो आउट स्टेशन से आते हैं उनके लिए रिक्वेस्ट ये है कि आप एक दिन पहले अगर कांटेक्ट करके पूछ के आ जाएं तो ज़्यादा बेहतर है ताकि आप लोगों को चक्कर ना पड़े। मेरा ये जो विज़िट था, जो हमारे ग्रुप का टूर का एक विज़िट था, ये स्पेन, ख़ास तौर पर स्पेन के लिए हमारा एक ग्रुप टूर था जिसके लिए हम स्पेन गए। स्पेन में हमारे यहाँ जो जाने वाले लोग हैं उनकी रेशो जो है वो बहुत ज़्यादा इस हवाले से है कि वो वहाँ पे अपना वर्क परमिट जो है उसको तलाश करते हैं या जॉब को तलाश करते हैं। और ज़्यादातर जो जाने वाले लोग हैं उनका मेन मकसद जो है, जो विज़िट पे जाते हैं उनका मकसद ख़ास तौर पर नौजवानों का ये होता है कि हम वहाँ पे जाएं और वहाँ पे अपने आप को सेटल करें। क्योंकि ज़ाहिर सी बात है पाकिस्तान में जो पाकिस्तानियों के जो हालात हैं वो पाकिस्तान से जो बाहर है उनको भी पता है और जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद है उनको भी पता है। तो हालात कोई पाकिस्तान में इस वक्त कोई बहुत ज़्यादा जो है वो कोई हौसला अफजा नहीं है नौकरियों के हवाले से या कारोबार के हवाले से। इस वजह से एक बुनियादी वजह ये भी है लोगों की ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान से बाहर जाने में। ये यहाँ पर बहुत सारे नौजवान जो है मुझसे ये पूछते हैं कि जी अगर हम विज़िट वीज़े पे जाएं, अगर हमें विज़िट वीज़ा किसी तरीके से मिल जाता है तो उसके बाद हम जाके वहाँ कैसे जॉब करेंगे, कैसे जॉब तलाश करेंगे, वो कौन सा ऐसा तरीका होगा। क्योंकि पहला मरहला तो ये है कि हमें किसी तरह वीज़ा मिले। अगर वो किसी ना किसी तरीके से कोई अल्लाह ताला की मदद से किसी तरीके से आपको वीज़ा मिल जाता है तो अगला सवाल फिर ये आता है कि हम वहाँ जाके करेंगे क्या, हम जॉब कैसे ढूंढेंगे, हम जो असाइलम है वो कैसे क्लेम करेंगे, हम रिहाइश कैसे लेंगे, नौकरी कैसे लेंगे। ये 3-4 ऐसे सवाल हैं जिसका जवाब जो है वो बहुत कम लोगों के पास होता है। क्योंकि हमारे यहाँ ज़्यादातर जो लोग हैं वो चूँकि खुद स्पेन गए नहीं होते तो उनको पता नहीं होता, वो इधर से ही आपको इंफॉर्मेशन पूछ के या ले दे के किसी से दे रहे होते हैं। तो इस सिलसिले में मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को गाइड कर दूं कि अगर आपके पास स्पेन का विज़िट वीज़ा मौजूद है और आप स्पेन जाना चाहते हैं या जा रहे हैं तो आगे जाके आपने अगला प्रोसेस कैसे करना है। अगर आप स्पेन विज़िट वीज़े पे स्पेन में एंटर हो गए हैं या एंटर होने जा रहे हैं, मतलब आपका वीज़ा लग के आ गया और आपके ज़हन में ये सवाल है कि हम वहाँ पे जाके सेटल कैसे हों। वहाँ पे 2 तरह के लोग हैं। एक वो लोग हैं जिनका कोई ना कोई फैमिली मेम्बर, दोस्त, बहन, भाई, रिश्तेदार होते हैं और वो उन लोगों को हाथों हाथ लेते हैं और आगे उनकी एडजस्टमेंट करवा देते हैं। ऐसे लोगों को तो कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आती। लेकिन वो लोग जिनका वहाँ पर कोई जानने वाला नहीं है, कोई रिश्तेदार नहीं है, कोई बहन भाई नहीं है या दोस्त नहीं है, वो क्या करेगा। उसके लिए मेरी आप लोगों से एक रिक्वेस्ट ये है कि एक तो ये है कि अगर आपका स्पेन का विज़िट वीज़ा लग के आ गया है और आप जाने की तैयारी में हैं और आपका जहन में ये है कि जी आपने वहाँ पे वर्क परमिट लेना है या असाइलम क्लेम करना है, तो इसका बहुत ही एक आसान तरीका है। सबसे पहले इसका आसान तरीका ये है कि आप अगर वहाँ पे स्पेन में चले गए हैं तो ज़ाहिर सी बात है आपको रिहाइश, होटल या जहाँ पे भी आप ठहरे हैं उसके बाद आप सिंपल जो है वहाँ पर आप किसी भी पाकिस्तानी से वहाँ के जो स्पेन के जो पाकिस्तानी हैं बहुत कोऑपरेटिव हैं
کسی بھی پاکستانی سے پوچھ لیں کہ جناب میں اسائلم کلیم کرنا چاہتا ہوں تو مجھے بتائیں میں کیا کروں. کوئی نہ کوئی پاکستانی اگر آپ کو نہیں ملتا تو ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے, آپ مجھے بتا دیں, کسی نہ کسی پاکستانی سے پوچھیں. اور وہاں پر انہوں نے کچھ اپنے سینٹرز بنائے ہوئے ہیں, جیسے میں بڑے آسان الفاظ میں سمجھا رہا ہوں. جیسے ہمارے یہاں پہ یونین کونسل بڑی بھی ہوتی ہیں, ویسے ہی وہاں پر یونین کونسل ٹائپ ادارے بنے ہوئے ہیں چھوٹے چھوٹے, ٹھیک ہے جی, سٹی کے حوالے سے جو ان کے ادارے بنے ہوتے ہیں. تو وہاں پر آپ کسی بھی ان کے یونین کونسل ٹائپ جو آفس ہے وہاں پہ آپ چلے جائیں اور وہاں پہ جا کے آپ اپنا اندراج کروا سکتے ہیں کہ جناب میں یہاں پہ آ گیا ہوں اور میں واپس نہیں جانا چاہتا. اور اس کے نتیجے میں وہ آپ کو ایک پیپر نکال دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے جناب آپ ہمیں رہائش بتائیں آپ کہاں پہ رہ رہے ہیں. تو جہاں پہ آپ رہ رہے ہوں, جس دوست کے پاس یا ہوٹل میں یا جہاں پہ بھی, آپ ان کو بتا دیں کہ جی میں واپس یہاں پہ جو اسپین ہے اسی نہیں جانا چاہتا, میں یہاں پہ آ گیا ہوں. وہ آپ کو ایک پیپر نکال دیتے ہیں. اس پیپر کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو اجازت مل گئی ہے کہ آپ کا یہاں پر کیس جو ہے وہ ایکسیپٹ ہو گیا ہے, ٹھیک ہے جی. اس پیپر کے بعد آپ آرام سکون سے جو ہے وہ کسی بھی ریفرنس سے آپ کام ڈھونڈ سکتے ہیں اور کام کر سکتے ہیں. اگر آپ کسی بھی ایک جگہ 6 مہینے یا سال سے زیادہ کام کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ اتنی دن میں آپ کا جو کیس ہے, جو آپ نے اسائلم کلیم کیا ہوا ہوتا ہے, وہ کسی نہ کسی جگہ پہ آپ کا پہنچا ہوا ہوتا ہے اور آپ کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی ادارے سے کال بھی آ جاتی ہے, جو ان کے لوکل اتھارٹیز ہیں. وہ 6 مہینے بعد بھی آتی ہے, وہ سال بعد بھی آتی ہے, اور وہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے جو ایڈریس دیا ہوا ہے اس کے اوپر آپ کو لیٹر وغیرہ بھی آ رہا ہوتا ہے کہ آپ کے کیس کی نوعیت کیا ہے. تو اس کے بعد اگر آپ اس وقت جو اسپین کی صورتحال یہ ہے کہ اگر آپ 6 مہینے یا سال کام کر لیں تو اس کے بعد اگر اللہ تعالیٰ مہربانی کرے آپ کا ساتھ دے تو آپ کو قسمت آپ کا ساتھ دے تو آپ کو 1 سال تک کا کارڈ بھی فوراً مل سکتا ہے, 2 سال تک کا بھی کارڈ مل سکتا ہے, 3 سال تک کا بھی مل جاتا ہے. لیکن نارملی جو اس وقت اسپین میں ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ 1 سال تک کسی جگہ کام کرتے ہیں کنٹینیوسلی تو آپ کو وہ پہلے 1 سال کا لیگل کارڈ دے دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ کو 4 سال کا اکٹھا کارڈ ملتا ہے, جو کہ پہلے 2 سال کا کارڈ ملتا تھا. تو اسپین میں جاب تلاش کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے, اسپین میں اسائلم کلیم کرنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہ یہاں پہ لوگ بیچارے جو ہیں وہ ہزاروں روپیہ, کئی ہزار یورو, یہاں سے میں نے لوگوں کو دیکھا جو وہاں جا کے لوگوں کو پے کرتے ہیں کہ ہمارا اسائلم کلیم کر دیں. کوئی کسی کو پیسہ دینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ آرام سے کسی بھی پاکستانی کو ڈھونڈیں, نہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ میں اگین بتا رہا ہوں کال کریں کہ جی میں اسپین میں ہوں, مجھے ہیلپ کی ضرورت ہے, ہم آپ کی ضرور ہیلپ کریں گے, الحمدللہ فری آف کاسٹ کریں گے. اور سمپل ان کے یونین کونسل میں آپ نے جا کے اپنا اندراج کروانا ہوتا ہے, آپ اندراج کروانے کے بعد اپنا کام کر سکتے ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ جب آپ کو 1 سال کا کارڈ مل جاتا ہے تو اسپین میں کسی بھی قسم کا آپ اگر کام کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں, کوئی روک ٹوک نہیں ہے, کوئی پریشانی نہیں ہے. ہاں خدا نہ کرے آپ کسی کے ساتھ جب تک لڑائی جھگڑا نہ کریں, کوئی مار پٹائی نہ کریں, کوئی چوری نہ کریں, کوئی ڈاکہ نہ ڈالیں, تب تک اسپین میں آپ کو کوئی نہیں پوچھتا. یہ میں آپ کو اپنے پرسنل تجربے سے بتا رہا ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو اگر 1 سال کا کارڈ مل گیا تو اس 1 سال کے کارڈ پہ آپ پاکستان بھی آ جا سکتے ہیں, اس میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور اگر آپ 1 سال تک وہاں پہ کسی بھی بندے کے پاس کام کرتے ہیں تو آپ کو 4 سال کا بھی کارڈ جو ہے وہ مل جاتا ہے. لیکن اس میں بہت حد تک جو ہے وہ انسان کے اپنے جو ہے وہ نصیبوں کا اور آپ کے جو اپنے آپ کہہ لیں کام میں جو انٹرسٹ ہے اس میں بھی عمل دخل ہے. اگر آپ کسی کے پاس کام کر رہے ہیں اور اچھی نیت کے ساتھ اور اچھا کام کر رہے ہیں تو اس کی کوشش ہوگی کہ یار یہ بندہ میرے پاس ہی رہے, یہ کہیں نہ جائے, تو وہ آپ کو ورک پرمٹ بھی دے دے گا, ٹھیک ہے. اور اگر آپ کام دیانتداری سے نہیں کر رہے یا کسی کو تنگ کر رہے ہیں تو پھر اس کی کوشش ہوگی کہ یار میں اس کو نکالوں, میں نیا بندہ رکھوں. تو آپ پردیس میں ہیں تو محنت شرط ہے کہ آپ محنت سے کام کریں. اگر آپ کے پاس وزٹ ویزا ہے تو آپ کو اسائلم کلیم کرنا, آپ کو وہاں کے اوپر ورک کے حوالے سے جاب کرنا, 1 سال کا ورک پرمٹ لینا, یہ کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے پاس ویلڈ ویزا ہونا چاہیے. اگر آپ ویلڈ ویزے پہ گئے ہیں, ویلڈ ویزا آپ کے پاس اسپین کا موجود ہے اور آپ گئے ہیں, تو آپ کے لیے کام کرنا, 1 سال کا ورک پرمٹ لینا اور اس کے ساتھ ساتھ 4 سال کا جو آپ کا آگے ورک پرمٹ ایکسٹینڈ تو لینا کوئی مشکل کام نہیں ہے. ہاں اگر آپ ڈنکی لگا کے گئے ہیں, جو ڈنکی لگا کے بندہ جاتا ہے وہ چونکہ اپنی شناخت ظاہر نہیں کر پاتا کہ میں کہاں سے آیا ہوں, میں کیا رہا ہوں, اس کے لیے تھوڑی مشکلات ہوتی ہیں. لیکن اگر آپ وزٹ ویزے پہ جائیں تو اسائلم کلیم کرنا جو بہت آسان ہے اور اس میں کوئی مشکل نہیں ہے. آپ کو اس سلسلے میں اگر کوئی ہماری ہیلپ کی ضرورت ہو تو ہم حاضر ہیں.
کسی قسم کا کوئی بھی مسئلہ ہو آپ آفیشیل واٹس ایپ پہ آپ میسج کر سکتے ہیں. وزٹ کی ویزے کے حوالے سے اگر آپ ہمیں کنسلٹنسی چاہیے تو میں دوبارہ بتاتا ہوں کہ آفس آ جائیں تو زیادہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ آپ واٹس ایپ پہ ہمیں میسج کرتے رہیں. آفس کا ایڈریس اور لنک ساری چیزیں ہم نے اس میں دے دی ہے. بہت شکریہ, دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.